नाज़रीन, हमारे मुशायरे के अगले शायर भी नौजवान नस्ल के नुमाइंदा शायर हैं। इन्होंने नौजवानी में बहुत शोहरत देखी और उसके बाद अपना सफ़र इंतहाई संजीदगी से जारी रखे हुए हैं। हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आज इस मुशायरे में तशरीफ़ फरमा हैं। इनका ताल्लुक़ कराची से है। तशरीफ़ लाते हैं जनाब अम्मार इकबाल। मैंने चाहा था ज़ख्म भर जाएं, मैंने चाहा था ज़ख्म भर जाएं, ज़ख्म ही ज़ख्म भर गए मुझ में। जनाब अम्मार इकबाल। बहुत शुक्रिया सज्जाद भाई, आप तमाम का बहुत शुक्रिया। सर इजाज़त चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि वो जो दीवार पे बैठा है परिंदा नहीं है, जिंदा नहीं। वो जो दीवार पे बैठा है परिंदा नहीं है, जिंदा नहीं है। वक्त ऐसा है कि जो इसमें दरिंदा नहीं है, जिंदा नहीं। वक्त ऐसा है, वक्त ऐसा है। वो जो दीवार पे बैठा है परिंदा नहीं है, जिंदा नहीं है। वक्त ऐसा है कि जो इसमें दरिंदा नहीं है, जिंदा नहीं है। कितनी तकलीफ़ की तजसीम है इतना होना, जिंदा होना। कितनी तकलीफ़ की तजसीम है इतना होना, जिंदा होना। पोर कोई भी अगर दर्द को निंदा नहीं है, जिंदा नहीं है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चंद अशार और मैं पेश करता हूँ कि अक्स कितने उतर गए मुझ में, अक्स कितने उतर गए मुझ में, फिर न जाने किधर गए मुझ में। मैंने चाहा था ज़ख्म भर जाएं, मैंने चाहा था ज़ख्म भर जाएं, ज़ख्म ही ज़ख्म भर गए मुझ में, ज़ख्म ही ज़ख्म भर गए मुझ में। ये जो मैं हूँ ज़रा सा बाकी हूँ, ये जो मैं हूँ ज़रा सा बाकी हूँ। वो जो तुम थे वो मर गए मुझ में। बहुत ये जो मैं हूँ ज़रा सा बाकी हूँ, वो जो तुम थे वो मर गए मुझ में। मैं वो पल था जो खा गया सदियाँ, मैं वो पल था जो खा गया सदियाँ। सब ज़माने गुज़र गए मुझ में, सब ज़माने गुज़र गए मुझ में। मेरे अंदर थी ऐसी तारीकी, मेरे अंदर थी ऐसी तारीकी। आके आसेब डर गए मुझ में, मेरे अंदर थी ऐसी तारीकी। आके आसेब डर गए मुझ में, आके आसेब डर गए मुझ में। चंद मैं अशार और सुना के बस आपसे इजाज़त चाहूँगा कि अच्छा जी, अच्छा मैं वो सुना देता हूँ। नज़्म की फरमाइश आप कर रहे हैं तो यूँ है कि ओ बड़े आदमी, ओ बड़े आदमी, चाय वाले का बिल 500 है, 75 रुपये पान वाले के हैं। इस महीने तो घर का किराया भी बढ़ जाएगा। कोफ्त है मुस्तकिल गैस बिजली के बिल, कैसी बातों ने तेरी कमर तोड़ दी। ओ बड़े आदमी, तूने फिर नौकरी छोड़ दी। ओ बड़े आदमी, तूने फिर नौकरी छोड़ दी। एक नज़म आप कह रहे हैं कि 1.5 कमरे की एक दुनिया में एक बिस्तर है कुछ किताबें। 1.5 कमरे की एक दुनिया में एक बिस्तर है कुछ किताबें हैं। आने जाने को एक दरवाज़ा, खैर आता भी कौन है घर में। नाम लेवा रफ़ाक़तों के अमी, दूर के कुछ करीबी रिश्तेदार, कुछ नए और कुछ पुराने यार। लाव बाली से 4-6 शायर, एक ज़हनी मरीज़ा कत्ताला, कुछ ख़वातीन पुख्ता उम्रों की, साबका एक मेरी महबूबा और दीगर के जिनका ज़िक्र नहीं। खैर मुझको भी कोई फ़िक्र नहीं, आए जाए कोई बला से मेरी दोस्ती हो गई क़ज़ा से मेरी। अब यही तौर चाहिए मुझको, चाहे एक और चाहिए मुझको। अजब सफ़र है, अजब सफ़र है। मैं अपनी मुट्ठी से रेत बनकर फिसल रहा हूँ, वो रेत दामन में भर रही। अजब सफ़र है, मैं अपनी मुट्ठी से रेत बनकर फिसल रहा हूँ, वो रेत दामन में भर रही है। मैं थोड़ा मुट्ठी में रह गया हूँ, मैं थोड़ा दामन में गिर चुका हूँ, मैं बाकी दोनों के दरमियाँ।
عجب سفر ہے، میں اپنی مٹھی سے ریت بن کر پھسل رہا ہوں، وہ ریت دامن میں بھر رہی ہے، میں تھوڑا مٹھی میں رہ گیا ہوں، میں تھوڑا دامن میں گر چکا ہوں، میں باقی دونوں کے درمیاں ہوں، مجھے یہ ڈر ہے میں جو ہی مٹھی کو کھول دوں گا وہ اپنے دامن کو جھاڑ دے گی۔ بھائی جھوٹ کے پاؤں کیوں نہیں ہوتے؟ سنا ہم نے، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے۔ جھوٹ کے پاؤں کیوں نہیں ہوتے؟ میں نے دیکھے ہیں جھوٹ کے دو پیر، ایک چہرہ ہنسی اڑاتا ہوا اور باہیں گلے میں آتی ہوئی۔ جھوٹ کی آنکھ اتنی دلکش آنکھ، جھوٹ کی آنکھ اتنی دلکش آنکھ جس کی تعریف ہو نہیں سکتی۔ جھوٹ کے خال و خط بہت واضح جن میں تحریف ہو نہیں سکتی۔ جھوٹ پورا وجود رکھتا تھا، جھوٹ پورا وجود رکھتا ہے، مسئلہ میرے بھائی سچ کا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ آخر میں آپ نے حکم دیا غزل کا، نظم کا، بس میں وہ نظم سنا کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اچھا میں وہ سنا دیتا ہوں، بالکل بجوکا سناتا ہوں۔ بجوکا تنہا ہے، بجوکا ڈرتا ہے، بجوکا تنہا ہے، بجوکا ڈرتا ہے، بجوکا گھاس پھوس کا جسم سنبھالے کالے کوے پر مرتا ہے، لیکن بول نہیں سکتا ہے، اس پر ہے سکتہ تاری، نرالا عشق ہو جیسے بھوسے کے ایک ڈھیر پہ جلتا سگریٹ چنگاری۔ بجوکا جلتا ہے، بجوکا جلتا ہے، بجوکا جلتا ہے، اور پھٹے کوٹ کی جیب ہوا سے بھرتا ہے تو ہنستا ہے، سب آس پاس کے پھول کپاس کے سونگ سانگ کے بنجر پن کے بیج بدن میں بوتا ہے تو روتا ہے، سب کھیت اسی کا ہے وہ پھر بھی ننگا ہے۔ بجوکا کنگلا ہے، بجوکا کنگلا ہے، بجوکا کنگلا ہے، پر ہوا چلے تو جھوم جھوم کے گھوم گھوم کے نیند میں کوئی رقص کہیں فرماتا ہے اور جاگ نہیں سکتا۔ بجوکا دنگ کھڑا ایک جنگ لڑا کرتا ہے جس سے بھاگ نہیں سکتا۔ بجوکا لنگڑا ہے، بجوکا لنگڑا ہے اور اندھا ہے اور بھوکا ہے، پر گیت اسی کے گاتا ہے جو اس کی آنکھیں نوچ نوچ کے کھاتا ہے، چلاتا ہے پر تھوڑی بھی آواز نہیں کرتا۔ بجوکا گونگا ہے، بجوکے آگ لگا اس کھیت کو جس پر بس کوے پلتے ہوں، یوں ہی کائیں کائیں کرتے ہوں، تجھ سے جھوٹ موٹ ڈرتے ہوں، تو کیوں ڈرتا ہے؟ بجوکا تنہا ہے۔ بڑی نوازی جی، بہت شکریہ۔ ایک بات بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک مختصر سی نظم میں اور سناؤں گا آپ کو۔ تیری آنکھوں کا آئینہ ہے میں ہوں، جب تلک تیرا سامنا ہے میں ہوں، جب تلک تیرا سامنا ہے میں ہوں، یہ جو تو ہے ابھی کبھی میں تھا، یہ جو تو ہے ابھی کبھی میں تھا، وہ جو تو ہونا چاہتا ہے میں ہوں، یہ جو تو ہے ابھی کبھی میں تھا، وہ جو تو ہونا چاہتا ہے میں ہوں۔ آج اس نے پکارا نام عمار، آج مجھ کو پتہ چلا ہے میں ہوں، آج مجھ کو پتہ چلا ہے میں ہوں۔ اور حسن ہے اور حسین ہی نہیں ہے، یہ محبت کا سین ہی نہیں ہے، حسن ہے اور حسین ہی نہیں ہے، یہ محبت کا سین ہی نہیں ہے، چلتے چلتے یہاں تک آ گیا ہوں، اس کے آگے زمین ہی نہیں، چلتے چلتے یہاں تک آ گیا ہوں، اس کے آگے زمین ہی نہیں ہے۔ اور میں تو لکھوں گا دوائیں پیار کی، میں تو لکھوں گا دوائیں پیار کی، ایسی کی تیسی میرے بیمار کی۔ اور پھینک دی تصویر آتش دان میں، دیکھ لی بے چہرگی دیوار کی، دیکھ لی بے چہرگی دیوار کی۔ ایک نظم آخر ہے کہ ابرہا آ گیا، ابرہا آ گیا، پھر سے ایک شہر میں ابرہا آ گیا، جاؤ تم جا کے ہاتھی گنو
اور تم جا کے کنکر چنو اور تم بھی سنو حسب توفیق کانوں